सादिकाबाद में तिहरे कत्ल की होलनाक वारदात। अहमद गार्डन में नामालूम मुलजिमों की फायरिंग, मियां बीवी और सास जान की बाजी हार गए। कमसिन बच्ची फायरिंग से महफूज रही, मुलजिम फरार। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। आईजी डॉक्टर उस्मान अनवर का नोटिस, आरपीओ बहावलपुर से रिपोर्ट तलब। मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए दस्तयाब वसाइल बुरूएकार लाने का हुक्म। जनूबी पंजाब में खुले मैन होल्स जाने निकलने लगे। खानेवाल के गुंजान आबादी इलाकों में दर्जनों मैन होल्स खुले हैं। सरकारी स्कूल, डीसी हाउस के सामने गटरों के ढक्कन गायब। इंतजामिया लोधरा जैसे सानहा का इंतजार में है, शहरी फट पड़े। उधर कायदाबाद में डाखाना रोड पर लेबर कॉलोनी में गटरों के ढक्कन टूट गए। बिल्कुल गवर्नमेंट स्कूल के आगे खासे गहरे ये गटर है। लोधरा की तरह मजीद इंतजार है खाने वाली इंतजामिया को कि जनाब यहाँ भी कोई ऐसा वाकया रूमनुमा हो। सादिकाबाद के इलाके अहमदपुर लम्मा में अभी भी गटर बगैर ढक्कन के। गली मोहल्लों में खुले गटर मौत को दावत देने लगे। एक साल से जायद अरसा गुजर चुका। मकीन सरापा एहतजाज, हुकाम से नोटिस लेने की अपील। उधर तरंडा मोहम्मद बना में अहमदपुर रोड पर खुले गटर पर ढक्कन लगा दिया गया। लोधरा के इलाका धनोट में मासूम की मौत, अहले खाना से इजहार ताज़ियत करने वालों की आमद का सिलसिला जारी। वज़ीर मुमलिकत बराए तवानाई अब्दुर्रहमान कांजू की इजहार ताज़ियत के लिए आमद। कहा मुतासरा खानदान को 10 लाख रुपए इमदाद दी जाएगी। सेक्रेटरी CNW साउथ पंजाब की मरहूम के घर आमद। कवानीन तोड़ने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। डीजी खान रीजन में 3 रोज में 1162 मुकदमात, 15,343 चालान, 1.5 करोड़ रुपए जुर्माना। धुआं छोड़ने वाली 736 गाड़ियों के भी चालान। तरंडा मोहम्मद पनाह अड्डा जखीरा की मार्केट से हेलमेट गायब। हेलमेट खरीदने के लिए शहरी मारे मारे फिरने लगे। ब्लैक में महंगे दामों हेलमेट फरोख्त किए जा रहे हैं। 700 से 800 रुपए वाला हेलमेट 3000 रुपए में मिल रहा है। हासिलपुर में मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का इजलास। ऑल पाकिस्तान गुड्स यूनियन की कॉल पर कल से पहिया जैम हड़ताल का ऐलान। व्हीकल ऑर्डिनेंस ट्रांसपोर्टर्स का मुआशी कत्ल है। ड्राइवर्स का कहना था भारी जुर्माने और मुकदमात जुल्म हैं। सेंट्रल जेल भावलपुर में कैदियों के लिए अद्वियात की किल्लत, शुगर और दिल के अमराज की अद्वियात का फुकदान। सर्जिकल साजो सामान में भी कमी। इंतजामिया ने CEO महकमे सेहत को मरासला लिख दिया। मुल्तान का कश्मीर हुसनैन चौक रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार। हादसात मामूल, कीमती गाड़ियां खटारा बन गई। मट्टी उड़ने से सांस लेना मुहाल। रोड्स के अतराफ दुकानदारों का कारोबार भी ठप। उधर ठेकेदार अमीराबाद में रोड पर पत्थर डालकर गायब, राहगीर परेशान। मुबारकपुर मेन बाजार में टफ टाइल न लगाई जा सकी। रमजी चौक था घर वाला चौक रोड टूट फूट का शिकार। शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना। इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। दरिया पर पुल तो बन गया मगर वहां तक पहुंचे कैसे? लिया का मेगा प्रोजेक्ट 8 साल से गैर फाल। पुल तक जाने के लिए सड़क ना बनाई जा सकी। पुल फाल होने से लिया तोंसा में फासला 35 किलोमीटर रह जाएगा। शहरियों ने अप्रोच रोड्स बनाने की अपील कर दी। जनूबी पंजाब खतरनाक फिजाई आलूदगी की लपेट में। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 901 पॉइंट्स रिकॉर्ड। रहीमया खान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 196 पॉइंट्स। बहावलपुर डेरा गाजी खान की फिजा भी मुज़र सेहत। दर्जा हरारत में कमी, सर्दी में इजाफा। फिजा में फैलने वाला धुआं स्मोक की बड़ी वजह। हासिलपुर के नवाही इलाका कायपुर में भट्टे बगैर ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी चलने लगे। रिवायती भट्टों की धुआं उगलती चिमनियां फिजा को आलूदा करने लगी। इंतजामिया खामोश तमाशाई, शहरी सरापा एहतजाज। मुल्तान में नए तैनात डिप्टी कमिश्नर नुमान सदीक मुतहरिक छुट्टी के रोज शहबाज शरीफ अस्पताल का दौरा किया। तिब्बी सहूलियात का जायजा, CEO हेल्थ की ब्रीफिंग। डिप्टी कमिश्नर का इलाजगाह में सहूलियत मजीद बेहतर बनाने का हुक्म।
مکر انتظامیہ بہتر صفائی کے لیے متحرک ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر عبدالقدیر انجم ایس غلام محی الدین کا دورہ، صفائی کمپنی کے زیر استعمال مشینری کی انسپیکشن، شجاع آباد میں چھٹی کے روز بھی بھرپور صفائی۔ بھاولپور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے عملی اقدامات، فرید گیٹ، شاہی بازار اور صادق مسجد کو خوبصورت بنایا جا رہا ہے۔ شاہی بازار میں لکڑی کے خوبصورت جھروں کے شہر کو خوبصورت بنانے کی کاوش پر شہری انتظامیہ سے خوش۔ بھاول نگر شہر کی خوبصورتی کے لیے انتظامیہ متحرک ڈیپٹی کمشنر کی طرف سے اقدامات کے نتائج آمنے سامنے۔ مین روڈ پر سفید اور پیلی لائٹنگ کر دی گئی، خوبصورتی میں اضافہ، شہریوں نے اقدام کو خوب سراہا۔ جلال پور پیروالا میں نجی فلاحی تنظیم سیلاب متاثرین کا سہارا، بے گھر افراد میں تعمیر شدہ گھروں کی چابیاں تقسیم، سردی سے بچنے کے لیے گرم کپڑے اور رضائیاں بھی دی گئیں۔ 15 دسمبر کو قومی انسداد پولیو مہم کا آغاز، ڈیپٹی کمشنر راجن پور عمران حسین رانجا کے حکم پر آگاہی مہم جاری، یونیسیف کے تعاون سے حساس مقامات، بارڈر اور دریائی بیلٹ میں آگاہی دی گئی، کمیونیکیشن آفیسر محمد ساجد سمیر بھی شریک۔ بستی ملوک میں مسلم گروپ سکولز اینڈ کالجز میں سیمینار، ایم ڈی پیف شاہد فرید، ڈیپٹی ایم ڈی سمینہ نواز اور فہد وقار عظیم کی شرکت، نئے داخلے جلد کھولے جائیں گے، مینیجنگ ڈائریکٹر پیف شاہد فرید کا بڑا اعلان۔ بچیوں کو تمام کام خود کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، بہاولپور گرلز گائیڈ عمارت میں کیمپ لگا دیے گئے، سیکرٹری پنجاب گرلز گائیڈ سمیرہ سعدیہ کی روحی سے گفتگو، کہا مقصد خراب حالات میں بچیوں کو خود زندگی گزارنے کا طریقہ سکھانا ہے۔ شہر کا سوا سیر سے ٹاکرا، بے لگام لنگور کو بچوں نے نکیل ڈال دی، وائلڈ لائف کو تکنیک کا ناچ نچانے والا لنگور بچوں کے ہتھے چڑھ گیا، ہرون آباد میں اچھل کود کرنے والا لنگور پکڑا گیا، لنگور بہاول نگر چڑیا گھر میں منتقل۔ پرندوں سے محبت انسان کا خاص بس، ملتان میں قلعہ پر کبوتروں کو دانہ ڈالنے کی روایت آج بھی برقرار، شہریوں کی کثیر تعداد چھٹی کے روز کبوتروں کو دانہ ڈالنے پہنچتی ہے، دانہ فروش کا روزگار بھی وابستہ، اتوار کے روز خریداروں کا رش۔ چھٹی کے روز شہر اولیاء میں کھیل کے میدان آباد، ہفتہ بھر کام کاج کے بعد شہریوں نے میدانوں کا رخ کر لیا، کرکٹ کے دلچسپ مقابلے، خوب ہلا گلا، کھیل صحت کے لیے بھی ضروری ہے، شہری خوش دکھائی دیے۔ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں، ان سے ہمارے جو بچے جو ہیں وہ آج کل دور ہیں، موبائل اور اس قسم کا جو ہے انٹرنیٹ اس سے زیادہ استعمال کر کے لوگ جو ہے نا بچے ان کا جو ہے نا اس حساب سے دھیان کم ہے۔ ہمارے پاس اس ٹائم کھیلنے کے لیے جتنے بھی گراؤنڈ ہیں وہ کم ہے نا یہاں پہ، تو یہ بہت ضروری ہے، بچوں کو لے کے آئے ہم یہاں پہ اپنے کھیلنے کے لیے۔ گراؤنڈ ضروری اس لیے ہے کہ کوئی بھی اب اس وقت ہمارے پاس پراپر گراؤنڈ نہیں ہے، بچے اسکول ٹیوشن پھر مدرسے یہ ایکٹیویٹیز، اس کے علاوہ کیا چیز ایکٹیویٹیز میں رہ کیا گیا، موبائل کارٹونز وغیرہ، بس یہ چیزیں بچوں کو رہ گئی۔ سنڈے کو فنڈے بنانے کا مشن، ملتان کے شہریوں نے قلعہ کوہنا قاسم باغ کا رخ کر لیا، تاریخی مقامات پر رونقیں، فیملیز کا رش، مختلف علاقوں کے اسکول ٹرپس بھی باغ میں پہنچے، بچوں کو ملتان کا تاریخی پس منظر بھی بتایا گیا۔ نغمہ اور مبلغ جنید جمشید کو دنیا سے گئے 9 برس بیت گئے، مرحوم نے میکینیکل انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی، کچھ عرصہ پاک فضائیہ میں سول کانٹریکٹر کی حیثیت سے کام کیا، جنید جمشید 2016 کو طیارہ حادثہ میں جاں بحق ہو گئے۔ ہوائی سفر نے فاصلوں کو سمیٹ دیا، پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ہوائی بازی کا دن منایا جا رہا ہے، دن منانے کا مقصد محفوظ سفر اور ہوا بازی کے شعبے کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اور گلوکارہ حمیرہ چنہ کا گانا بے خبر عزیز، شاعری شاہدہ لطیف نے لکھی، موسیقی توقیر ناصر نے ترتیب دی ہے۔